बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज की इस मुबारक वीडियो में हम एक ऐसा रूहानी अमल लेकर हाजिर हुए हैं जो अगर असर की नमाज के बाद सिर्फ 3 मरतबा अदा कर लिया जाए तो इंशाअल्लाह ऐसी ऐसी बीमारियां जो बरसों से जान नहीं छोड़ रही वह चंद दिनों में अल्लाह के हुक्म से दूर हो जाएगी। साथ ही हम आपको एक ऐसा पाक वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो ना सिर्फ आपके ईमान को ताज़ा कर देगा बल्कि आपको यह यकीन भी दिलाएगा कि शिफा दवा से नहीं बल्कि दुआ से मिलती है। और जब यह दुआ मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो तो उसकी तासीर क्या होती है, इसका अंदाज़ा आप इस पूरे वाक़ये से लगा लीजिए। असर के बाद 3 बार पढ़ा जाने वाला कलिमा और उसकी तासीर। प्यारे नाजरीन, अगर आप नमाजी असर के बाद इस कलमे को 3 मरतबा सच्चे दिल से पढ़ लें, सुबहानल्लाहिल अज़ीमी वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, तो अल्लाह पाक के करम से वह बीमारी भी दूर हो जाती है जिसे डॉक्टर लाइलाज करार दे देते हैं। वाक़या जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में तकलीफ हुई। मोहतरम नाजरीन, हम बात कर रहे हैं उस मुबारक वक्त की जब अल्लाह के प्यारे नबी हमारे रहनुमा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र सिर्फ 7 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बचपन की सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, लेकिन उस नन्ही उम्र में ही अल्लाह ताला ने आपको हर इंसानी एहसास का तजुर्बा दिया और इस बार वह तजुर्बा था बीमारी और दर्द का। आपकी आंखों में एक अजीब और तकलीफ दह बीमारी हो गई। वो नूरानी आंखें जो आगे चलकर उम्मत के लिए रहनुमाई का जरिया बनने वाली थी, वो आंखें जिनकी एक झलक से लोगों के दिलों में ईमान उतर जाता था, वो आंखें जो कुरान के नाजिल होने का मंजर देखने वाली थी, आज उनमें दर्द था। आपके दादा हजरत अब्दुल्ला मुत्तलिब, जिन्हें आप बेहद अजीज थे, हर रोज किसी तबीब डॉक्टर के पास जाते, हर नुस्खा आजमाते, हर तरह का इलाज करवाते, लेकिन बीमारी कम होने के बजाय बढ़ती ही जा रही थी। उनका दिल परेशान था, ज़बान पर दुआएं, आंखों में आंसू और दिल में एक ही सवाल, क्या कोई ऐसा नहीं जो मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों को राहत दे सके। इसी परेशानी में किसी नेक दिल शख्स ने मशवरा दिया, ए सरदार मक्का, मक्का मुकरमा के बाहर एक बाजार के किनारे एक राहिब रहता है। वह ना सिर्फ तबीब है बल्कि अल्लाह का नेक बंदा भी है। उसके पास दवा भी है और दम भी। लोग कहते हैं कि उसके पास शिफा है, उसे एक बार आजमा कर देखिए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब की उम्मीद फिर से जाग उठी। उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधे से लगाया और उस राहिब की तलाश में चल पड़े। जब उसके मकान के पास पहुंचे तो दरवाज़ा बंद मिला। लोगों ने बताया कि वह अब इबादत में है और जब इबादत में मशगूल होता है तो वो बरसों तक बाहर नहीं निकलता। कभी कभी तो 2-2 साल तक अपने मकान से बाहर नहीं आया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब यह सुनकर बहुत मायूस हुए, दिल ही दिल में रोने लगे, या अल्लाह, अब क्या करूं, मेरा पोता तड़प रहा है, हर दरवाज़ा बंद है, अब कौन करेगा उसकी मदद। और तभी अल्लाह की कुदरत ने करिश्मा दिखाया। उस मकान में अचानक एक जोरदार झटका लगा, जैसे कोई जलजला आया हो। दीवारें हिलने लगी, छत लरजने लगी, दरवाजे खुद ब खुद कांपने लगे। ऐसा मालूम हुआ जैसे मकान गिरने ही वाला है। राहिब घबरा कर इबादत छोड़कर दौड़ते हुए बाहर निकला और जैसे ही उसकी नज़र उस बच्चे पर पड़ी जिसे हजरत अब्दुल मुत्तलिब अपने साथ लाए थे, उसकी सांसें थम गई, उसके लब कांपने लगे, उसका जिस्म जज्बात से कांप उठा और वह चीख पड़ा, यह वही है, यह वही है जिसका जिक्र हमारी किताबों में है, जिसके लिए मैंने बरसों से इबादत की। यही है आखिरी नबी, यही है मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो दौड़ता हुआ आपके कदमों में गिर पड़ा, आंसुओं से जमीन भीग गई। वो कांपते हुए कहने लगा, मैं गवाही देता हूँ कि आप ही अल्लाह के आखिरी नबी हैं और आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जब उस राहिब से कहा, मेरा पोता बीमार है, उसकी आंखें दुख रही है, क्या तुम इलाज कर सकते हो, तो राहिब ने रोते हुए कहा, ए सरदार मक्का, आप तो खुद शिफा देने वाले को मेरे पास ले आए हैं। मैं कौन होता हूँ इलाज करने वाला, इलाज तो खुद
انہی کے لعاب میں ہے، انہی کی ذات میں اللہ نے ہر مرض کی شفا رکھ دی ہے۔ پھر اس نے ایک وسیع دل والا راز بتایا، جب بھی کوئی مریض میرے پاس آتا ہے تو میں کوئی دوا نہیں دیتا، بلکہ ہاتھ اٹھا کر بس اتنا کہتا ہوں، یا اللہ مجھے اس نبی کے صدقے جسے تو سب سے زیادہ چاہتا ہے، جسے تو نے پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اس کی محبت کا واسطہ دے کر تجھ سے شفا مانگتا ہوں اور تو سن لیتا ہے۔ حضرت عبد المطلب نے اسی وقت سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک نکالا اور بڑے ادب سے آپ کی آنکھوں میں لگایا۔ ناظرین، وہ کیا منظر رہا ہوگا کہ جہاں لعاب لگا اسی پل آنکھیں مکمل ٹھیک ہو گئی، نہ کوئی دوا لگی، نہ پٹی بندھی، نہ مرہم رکھا گیا، بس لعاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا کرم۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ صرف ایک حقیقت نہیں بلکہ ایک پیغام ہے کہ اگر آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، دل میں درد ہے اور جسم بیمار ہے تو صرف دوا پر مت جائیے، محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ سے دعا کیجیے، آپ بھی شفا پا لیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی دعا سے آنکھیں ٹھیک ہو گئی، انہوں نے پوری زندگی بھوک، تنگی اور سادگی میں گزاری۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، 3 دن لگاتار ایسا گزرا جب چولہا نہیں جلا، کئی بار کھجور اور پانی پر گزارا کیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی شکوہ نہیں کیا، کبھی تقاضا نہیں کیا، بلکہ سدا شکر ادا کرتے رہے۔ اگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھوک میں بھی مسکراتے تھے تو ہمیں اپنی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں میں شکوے کیوں؟ اگر انہیں کبھی کسی کو دکھی نہ کیا تو ہم کیوں دوسروں پر غصہ نکالتے ہیں؟ اگر انہوں نے اپنا لعاب دے کر شفا دی تو ہم کیوں ڈاکٹروں سے مایوس ہو کر اللہ سے امید نہیں رکھتے؟ اب بات کرتے ہیں اس عمل کی برکتیں۔ بدن سے ہر بیماری دور ہوگی، کینسر، شوگر، بی پی جیسی بیماریاں ختم ہوگی، روحانی بے چینی سے نجات ملے گی، رزق میں خوشحالی آئے گی، دل کو سکون ملے گا، اولاد فرما بردار بنے گی، گھر میں برکت اور محبت بڑھے گی۔ اب بات کرتے ہیں اس عمل کی۔ پیارے ناظرین، نماز عصر کے بعد اول و آخر ایک بار درود شریف پڑھیں، پھر 3 مرتبہ یہ کلمہ، اس کے بعد ایک تسبیح لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور آخر میں 2 بار درود شریف پڑھیں۔ پیارے ناظرین، آج آپ نے جانا کہ عصر کی نماز کے بعد پڑھے جانے والے چند کلمات میں کیسی زبردست شفا ہے، اور ساتھ ہی آپ نے وہ حقیقت بھی سنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے کیسی کیسی بیماریاں چند لمحوں میں دور ہو جاتی تھی۔ یہی یقین، یہی محبت اور یہی عمل اگر ہم بھی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو نہ صرف بیماریاں دور ہوں گی بلکہ روح کو وہ سکون ملے گا جو کسی دوا، کسی ڈاکٹر اور کسی دولت سے نہیں ملتا۔ تو پیارے دوستو، آج سے ہی اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے۔ ہر روز عصر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ کلمہ پڑھیے، ایک تسبیح لا الہ الا اللہ ادا کیجیے اور یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کیجیے، انشاءاللہ وہ شفا ضرور آئے گی جو آپ کی روح کو بھی تندرست کر دے گی اور جسم کو بھی۔ آخر میں دعا: یا اللہ، جس نے یہ عمل سنا، جس نے اسے دل سے پڑھا، جس نے تجھ سے امید رکھی، اس کے جسم کی ہر بیماری دور کر دے۔ یا شافی، اس کے جسم سے درد، کمزوری اور ہر وہ تکلیف نکال دے جو اسے پریشان کرتی ہے۔ یا رحمان، اس کے گھر میں برکت عطا کر، اس کے رزق میں کشادگی فرما، اس کے بچوں کو نیک اور فرما بردار بنا۔ یا رب، اس کے گھر سے لڑائی جھگڑے، نفرت اور تنگی کو دور کر دے اور اس کی زندگی کو محبت اور سکون سے بھر دے۔ یا اللہ، اس کے دل کو اطمینان عطا کر، غم اور فکر کو خوشیوں میں بدل دے، اس کے سینے کو نور سے منور کر دے۔ یا رب العالمین، اس کی دعاؤں کو قبول کر، اس کی مشکلوں کو آسان کر، اس کے قرض ادا کروا دے، اس کی حفاظت اپنے عرش عظیم کے سائے میں فرما۔ یا کریم، اس کے ماں باپ کی عمر میں برکت دے، جن کے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے ان کی قبروں کو روشن کر، انہیں جنت الفردوس کا وارث بنا۔ یا رب، اس کے بچوں کو علم، توفیق اور دین کی محبت عطا کر، یا رحمان، جب وہ
अकेला हो तो तू उसका सहारा बन, जब वो कमज़ोर हो तो तू उसे ताकत अता कर, जब वो मायूस हो तो तू उसकी उम्मीद बन। या अल्लाह हमें और उसे दोनों जहानों में कामयाबी अता कर, दीन पर इंतकामात अता कर और आखिरत में अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन या शाफी या करीम या रहमान या रहीम। आमीन। नाजरीन, जाते जाते अगर आज की बात ने आपके दिल को छुआ तो कमेंट में लिखिए या शाफी ए शिफा देने वाले। वीडियो को लाइक कीजिए, किसी बीमार या परेशान को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि ऐसी और मुबारक बातें आप तक पहुंचती रहें। मिलते हैं नए वक्त, नई बात और नई रहमत के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।